बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे मुल्की सियासी सूरत-ए-हाल की। मुल्की सियासत में हुकूमत और अपोजिशन का मैच दिलचस्प हो गया है। बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से ओआईसी वज़राए ख़ारजा कॉन्फ्रेंस में खलल डालने के जारहाना बयान के बाद मौलाना फजल रहमान और शहबाज शरीफ सूरत-ए-हाल को कंट्रोल करने मैदान में आ गए हैं। मुत्तहिदा अपोजिशन ने मुश्तरका एलामिया में वजाहत की है कि पाकिस्तान के दाखिली सियासी हालात और सियासी कशमकश को ओआईसी पर असरअंदाज नहीं होने दिया जाएगा। अपोजिशन इस्लामी दुनिया के वज़राए ख़ारजा मुंदबीन और दीगर आला शख्सियात की पाकिस्तान आमद पर का पुरतपाक खैर मकदम करती है। अपोजिशन मेहमान नवाजी के तकाज़ों के मुताबिक खुशगवार माहौल इस्तवार करने में अपना किरदार यकीनी बनाएगी। ओआईसी के मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की खैर मकदम के लिए ही मुत्तहिदा अपोजिशन ने लॉन्ग मार्च की तारीखों में तब्दीली की है। अपोजिशन की वजाहत के बावजूद हुकूमत ने कौमी असम्बली का इजलास 21 के बजाय 25 मार्च को बुलाने पर गौर शुरू कर दिया है। आईनी तौर पर 22 मार्च से पहले इजलास बुलाना जरूरी है। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत सियासी कमेटी का इजलास आज बनी गाला में होगा। वफाकी वज़रा शरीक होंगे। कौमी असम्बली इजलास बुलाने पर मुशावरत की जाएगी। अपोजिशन की कौमी असम्बली में धरने की धमकी से मुताल्लिक़ हिकमत अमली बनाई जाएगी। इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान को नाराज़ अरकान से रवाबत से मुताल्लिक़ ब्रीफिंग दी जाएगी। बढ़ती हुई महंगाई की बात करें, वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन के 11 माह के दौरान महंगाई के तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं। खाने पीने की बुनियादी अशिया से लेकर बिजली, गैस, पेट्रोल तक सब महंगा हो गया। रियाज तईम की रिपोर्ट देखिए। शौकत तरीन ने 17 अप्रैल 2021 को वजारत खजाना का चार्ज संभाला। वज़ीर आज़म ने वज़ीर खजाना शौकत तरीन को सबसे पहला टास्क महंगाई कम करने का दिया। इनके 11 माह के अरसे में महंगाई में होशरुबा इजाफा हुआ। अप्रैल 2021 में महंगाई की शरह 9.1% थी, जो अब बढ़कर 12.27% हो गई है। इदारा शुमारियात के मुताबिक 20 किलो आटे का थैला 988 रुपए से बढ़कर 1162 रुपए का हो गया। एलपीजी का घरेलू सिलेंडर 1365 रुपए से बढ़कर 2278 रुपए, बड़ा गोश्त 494 से बढ़कर 600 रुपए फी किलो, जबकि छोटा गोश्त 1030 से बढ़कर 1228 रुपए फी किलो हो गया। बाज अशियाए जरूरिया की कीमतों में उतार चढ़ाव भी देखा गया, जिनमें जिंदा मुर्गी की कीमत 488 रुपए, चीनी की कीमत 160 रुपए फी किलो और अंडे 185 रुपए दर्जन, जबकि टमाटर की कीमत 280 रुपए फी किलो तक की बुलंद तरीन सतह तक रही। 11 माह में घी की कीमत में 158 रुपए फी किलो इजाफा हुआ। दाल चना 28 रुपए, दाल माश 8 रुपए, लहसुन 261 रुपए, प्याज 5 रुपए, दूध 9 रुपए, दही 10 रुपए, जबकि चिकन 73 रुपए फी किलो तक महंगा हुआ। शौकत तरीन भी महंगाई को आलमी मसला कहते हैं, जबकि मुख्तलिफ तहकीकात के मुताबिक महंगाई की वजह जखीरा अंदोजी, नाजायज मुनाफाखोरी, बद इंतजामी और कार्टलाइजेशन है, जिस पर काबू पाने में हुकूमत नाकाम रही। रियाज तहीम, नियो न्यूज़, इस्लामाबाद। महंगाई की नई लहर ने शहरियों के औसान खता कर दिए हैं। कहते हैं अशिया ज़रूरिया की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं। सूरत हाल अगर यही रही तो रमज़ान में खाली पेट रोज़े रखने पड़ेंगे। शहरियों का महंगाई से मुताल्लिक़ मज़ीद क्या कहना है, आइए उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। कम नहीं हुई है, सब महंगाई हुई है। 100 रुपये, 10 रुपये, 20 रुपये, 30 रुपये महंगाई करते हैं, तो 5 रुपये पेट्रोल सस्ता करते हैं, तो महंगाई कहाँ से कम होगी। हुकूमत की हुई हर बात झूठी निकली अभी तक। आप कह रहे हैं चिकन महंगा हुआ है। आप लास्ट टाइम मैं न्यूज़ सुन रहा था तो ये 55 रुपये एक हफ्ते, लास्ट हफ्ते में महंगा हुआ है। आजकल तो चीनी की कीमत बहुत बढ़ गई है, कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई है ना। पहले नवाज शरीफ के दौर में चीनी 50-52 रुपये पर किलो पड़ती थी, आजकल 150। ये गरीब मज़दूर लोग हैं, इनकी ये महंगाई की वजह से आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। हर भी महंगा हो रहा है, मुर्गी दाना भी महंगा हो रहा है। दूसरी बात यह ना कि रमज़ान आने वाला है, जो भी हमारे पाकिस्तान में मुसलमानों के लिए रमज़ान का दिन आ जाए ना तो सारा कुछ ही महंगा हो जाता है, चिकन भी महंगा हो जाता है। तीसरी बात यह ना कि ये सारा काम माफिया के हाथ में। अभी आपको अहम खबर दें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी कहते हैं ओआईसी इजलास से मुताल्लिक़ बिलावल भुट्टो के बयान का गलत मतलब लिया गया है। इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस हमारे कायद भुट्टो शहीद का क्रेडिट है, इसे नहीं रोक सकते। तहरीक अदम एतमाद जमा कराने के बाद स्पीकर कौमी असम्बली 14 दिन के अंदर इजलास बुलाने के पाबंद हैं। इस लिहाज से वोटिंग की तारीख 28 मार्च बनती है, लेकिन स्पीकर कौमी असम्बली इमरान टाइगर फोर्स के रुकन बन चुके हैं।
पाकिस्तान में मुहलिक वायरस से अमवात में कमी। 24 घंटों के दौरान एक मरीज दम तोड़ गया। जामहक मरीजों की तादाद 30,329 हो गई है। 506 की हालत तशवीशनाक है। 24 घंटों के दौरान 375 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की शरह 1.23% रही। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 14,75,759 मरीज मुहलिक वायरस को शिकस्त देकर सेहतयाब हो चुके हैं। कोयटा में यंग डॉक्टर्स की हड़ताल 5 माह से जारी है। हड़ताल के बायस अस्पतालों का निज़ाम दरहम बरहम है। दूर दराज इलाकों से चेकअप के लिए आने वाले मरीजों का भी कोई पुरसाने हाल नहीं है। तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद खान काकड़ से। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ कोयटा सिविल हॉस्पिटल में, जहाँ पे गुज़िश्ता 5 महीनों से जो यंग डॉक्टर्स का स्ट्राइक जारी है। स्ट्राइक के बायस जो अस्पताल का निज़ाम है वो भी ठप होकर रह गया है। यंग डॉक्टर्स और हुकूमत बलूचिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात भी हुए। हुकूमत बलूचिस्तान ने यंग डॉक्टर्स के मुज़ाकरात तस्लीम किए और 3 दिन में उनको नोटिफिकेशन जारी करने का वादा भी किया। ताहम उसके बाद 1 महीने से ज़ायद अरसा गुजर गया, लेकिन यंग डॉक्टर्स के जो मुतालबात थे उन पर अमल दरामद ना हो सका, उसके बाकायदगी से नोटिफिकेशन जारी ना हो सका। जिसके बाद कोयटा में यंग डॉक्टर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि उनके मुतालबात का बाकायदगी से नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, जिसके खिलाफ उन्होंने एहतजाज की कॉल दी। लेकिन सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से जो यंग डॉक्टर्स ने अपनी जो एहतजाज की कॉल वापस लेता। हमने जब यंग डॉक्टर से बात, इनका कहना है कि जो आइंदा चंद दिनों में जो यंग डॉक्टर्स एक बार फिर से सरापा एहतजाज होंगे और रोडों पर निकलेंगे और वज़ीर आला उसका रुख करके और वज़ीर आला उसका घेराव करेंगे। जी, आज इतवार है, छुट्टी का रोज़ है और कराची के शहरी हलवा पूरी का नाश्ता न करें ऐसा तो हो ही नहीं सकता। छुट्टी के रोज़ शहरियों ने सुबह सवेरे हलवा पूरी के नाश्ते से लुत्फ उठाया। इस बारे में मज़ीद जानते हैं हमारी नुमाइंदा मानिया शकील से। जी बिल्कुल, जिस तरह से छुट्टी का दिन है, कराची वाले हर दिन ही एंजॉय करते हैं, लेकिन छुट्टी का दिन पिकनिक का दिन होता है तो कराची वाले गर्मा गर्म नाश्ता करने जो है मुख्तलिफ मकामात पर जाते हैं। मैं इस वक्त जो है बंस रोड कराची में मौजूद हूँ, जहाँ पे हम देख रहे हैं अच्छा खासा रश नज़र आ रहा है। लोग अपनी फैमिलीज़ के हमरा यहाँ पे मौजूद हैं और देख रहे हैं हम गर्मा गर्म नाश्ता भी चल रहा है। तो यहाँ पे एक फैमिली आई हुई है, उनसे भी बात करेंगे। हम फ़िलहाल नाश्ता करें, इसके बाद हमारा पिकनिक का प्रोग्राम है, हम किमाड़ी की तरफ जाएंगे। एक्चुअली वी बोथ आर वर्किंग, तो हमारे पास एक संडे ही होता है जिसके बाद हम बच्चों के साथ एंजॉय करने आते हैं। जी बिल्कुल, संडे होता है जिसको एंजॉय कर सकें। यहाँ पे हलवा पूरी और सालन, बहुत कुछ खट्टा मीठा सब कुछ मौजूद है। तो कराची वाले जो है इस वक्त कहाँ से एंजॉय करते नज़र आ रहे हैं, पिकनिक मनाते हैं ख़ास तौर पे कराची वाले छुट्टी के दिन को। तो मॉर्निंग से स्टार्ट हो जाते हैं, तो गर्मा गर्म नाश्ते से शुरुआत हो जाती है। तो हम देख रहे हैं कि सिर्फ एक ही नहीं बल्कि कई फैमिलीज़ यहाँ पे आई हुई हैं जो गर्मा गर्म नाश्ता एंजॉय कर रही है, जिसमें हलवा पूरी और मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें मौजूद है। गर्मा गर्म पराठे भी मौजूद हैं, कीमा पराठा भी मौजूद है। कराची वाले इससे खासा लुत्फ अंदोज भी हो रहे हैं, मज़े भी ले रहे हैं ताकि छुट्टी के दिन की शुरुआत मज़ेदार खाने से हो। जी, लजीज नाश्ते करने में मुल्तान के शहरी भी किसी से पीछे नहीं हैं। छुट्टी के रोज़ शहरियों ने दोस्तों और फैमिलीज़ के हमरा नाश्ता पॉइंट्स का रुख कर लिया है। तफसीलात जानते हैं मुल्तान से हमारे नुमाइंदे मुकरम खान से। जी मुकरम। बिल्कुल, इतवार का रोज़ है, छुट्टी का रोज़ है। मुल्तान के शहरी अपने दोस्तों और फैमिलीज़ के हमरा जो हैं मुल्तान में मौजूद मुख्तलिफ चौक चौराहों पर जो नाश्ता पॉइंट्स हैं उनका रुख किए हुए हैं और मज़े का जो नाश्ते हैं वो इंजॉय किए जा रहे हैं। शहरियों की एक बड़ी तादाद यहाँ मौजूद है, कोई पाए, कोई निहारी, कोई लस्सी, उसके साथ साथ हलवा पूरी और दीगर जो नाश्ते हैं उनको यहाँ पर खा रहे हैं। कुछ शहरी जो हैं उनसे बात भी कर लेते हैं। हमने जो है ना नाश्ते में रोटी, चने, निहारी और लस्सी पी है। तो आज जो है ना छुट्टी का दिन है, तो हमने कहा कोई थोड़ा बहुत एंजॉय हो लिया जाए और दोस्तों के साथ बैठ के गपशप लगा ली जाए। तो एक ये छुट्टी का ही रोज़ होता है, वरना तो सारा दिन जो है वो बंदा काम के अंदर ही लगा रहता है। तो मेरा यही ख्याल है कि छुट्टी के रोज़ जो है ना दोस्तों यारों के साथ निकलना चाहिए। जी बिल्कुल, इनकी जानिब से ये कहना है कि छुट्टी के रोज़ जो है वो यारों दोस्तों के साथ निकलना चाहिए और इस तरह जो है वो अपने दोस्तों के साथ जो है वो उनका जो एक लाइज़ॉन है वो भी बेहतर रहता है। जी, ज़माने के अंदाज मुसलसल बदल रहे हैं। ई बुक्स की अहमियत अपनी जगह, लेकिन कारी आज भी कागज़ पर लिखी गई तहरीर का शौक़ से मुताला करते हैं। इस बारे में हमें रिपोर्ट कर रहे हैं पेशावर से शाहिद खान। खाने के शौकीनों को होटलों के लजीज पकवानों का पता होता है तो कुतुब्बीन नई किताबों की बू सूंघ लेते हैं। जदीद टेक्नोलॉजी बिलखुसूस ई बुक की मौजूदगी में भी कागजी किताब की अहमियत मुसलमा हकीकत है।
ہم نے بکس وغیرہ ایکسپلور کی, ڈفرینٹ بکس, ڈفرینٹ آتھرس ہم نے دیکھے کہ یہ بکس اس آتھر کی ہے, تو ہمیں بہت انفارمیشن ملتی ہے. مجھے لگتا ہے یونیورسٹیز کو ایسے جو ہے آرگنائز کرنا چاہیے بک فیئر. کتاب کا ذوق شخصیت کے ساتھ بدلتا رہتا ہے. کوئی تاریخ کے اوراق ٹٹولتا ہے تو کوئی فلسفے کے کتابوں کو چاٹتا رہتا ہے. بعضوق ادب کا مطالعہ کرتے ہیں. ڈیجیٹل دور جتنا بھی آگے چلا جائے تو ہارڈ فارم کی جو بکس ہے اس کی اہمیت تب بھی برقرار رہے گی. کتابوں کی نمائش ہوتی ہے تو مطالعہ کے دل دادا کھینچے چلے آتے ہیں. ذوق کی تسکین ہو یا حصول علم کا جذبہ, کتاب اس تسکین اور جذبے کو بجھانے کی بجائے مزید بڑھاوا دیتا ہے. کیمرہ مین دوست محمد کے ساتھ شاہد خان, نیوز پشاور. مختلف شوق رکھنے والے کم عمر بچے تو آپ نے دیکھے ہوں گے, مگر آج ہم آپ کی ملاقات کرائیں گے پاکستان کی کم عمر سائنسدان علینا بلوچ سے, جو خلا میں جانے کا شوق رکھتی ہیں. خوزدار سے الطاف حسین باجوئی کی رپورٹ دیکھیے. یہ ہیں خوزدار کی کم عمر سائنسدان علینا بلوچ, جو چھوٹی سی عمر میں آسمان کو چھونا, خلا نورت بن کر نیوٹرون سیارے کی سیر کرنا چاہتی ہیں. دیواروں پر خلا اور ستاروں کی تصویر. علینا کا کمرہ سائنسی تجربہ گاہ کا منظر پیش کرتا ہے, جہاں ننھی علینا اپنے بڑے بڑے خواب پورے کرنے کے لیے لیپ ٹاپ پر رپورٹس اور تجربات میں گزار دیتی ہیں. علینا نے سائنس فیوز کے ساتھ کام کرنے کے علاوہ جرنی ٹو اسپیس اور روبوٹکس کی فیلوشپ بھی حاصل کی ہے, اور سائنس کے تجربات کرنا بھی سیکھے. اسپیس کے لیے بھی کچھ پڑھنا ہوتا ہے, تو تب میں نے جو ہے کچھ فیلوشپس کرنا شروع کیا, اور میں نے اور معلومات لینا شروع کیا, اور میں نے جو ہے 2 فیلوشپس کیے جس میں ہمیں اسپیس کے بارے میں بتاتے تھے. علینا کی والدہ کہتی ہیں گزشتہ برس اسکول میں سائنس فیوز کے ساتھ ایک منصوبہ شروع ہوا, جس کے بعد علینا کے لیے راستے کھل گئے. علینا اس وقت تک اپنے رائٹنگ اسکلز کے ساتھ, اپنے ٹیکنیکل اسکلز کے ساتھ اور اپنے سائنس جتنا اس نے ایکسپلور کیا ہے اور ایکسپیریمنٹ کیا ہے, اسے اس نے نہ صرف اپنے آپ تک رکھا ہے, بلکہ سب سے بڑی اسکل یہ ہے کہ وہ خوزدار اور بلوچستان تک پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے. علینا اب نہ صرف بلکہ دوستوں کو بھی سائنسی تجربات سکھاتی ہیں اور ویڈیوز کے ذریعے دوسروں کو معلومات دیتی ہیں. علینا کی کہانی ملالہ فنڈ سے چلنے والے ڈیجیٹل میگزین اسمبلی میں بھی شائع ہو چکی ہے. کیمرہ مین سمیع اللہ کے ساتھ الطاف حسین باجوئی, خوزدار. لاہور میں سائیکل ریلی نکالی گئی, جس میں خواتین سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے. سائیکل ریلی میں شرکت کرنے والی خواتین کہتی ہیں اس طرح کی ریلیوں سے خواتین میں شعور پیدا ہوتا ہے. اس وقت ہمارے نمائندے علی مرزا اس ریلی کے ساتھ موجود ہیں. علی سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. بالکل, انٹرنیشنل وومن ڈے کی مناسبت سے لبرٹی چوک پر بائک ریلی کا انعقاد کیا گیا, جس میں خواتین کی بڑی تعداد نے جو ہے وہ شرکت کی. میرے ساتھ اس ٹائم ابھی بھی خواتین موجود ہیں, ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جاننے کی کوشش کرتے ہیں کیا کہنا چاہیں گے. اس فورم کے تحت یہ کہنا چاہوں گی کہ حکومت ہمارے لیے جو ہے وہ اتنے اچھے ایونٹس کر رہی ہے, اور میں چاہوں گی کہ ہماری جو خواتین ہیں اس میں پارٹیسپیٹ کیا کریں, بیکاز دس از اے ویری ہیلدی ایکٹیویٹی. اور بیسکلی جو ہم اویئرنیس دینا چاہتے ہیں کہ ہماری خواتین آگے نکلیں. اور بھی لوگ موجود ہیں, خواتین موجود ہیں, بات کرنے کی کوشش کریں گے, کیا کہنا چاہیں گے. ہم جو ہیں یہ اس ریلی کا مقصد ہی انٹرنیشنل وومنس ڈے منانا ہے, اور جو ہے وہ بائسنس ختم کرنا ہے کہ یہ بائسنس کے خواتین آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز نہیں کر سکتی. وہ سائیکلنگ کی ایگزامپل لے لیں آپ, کہ سائیکلنگ نہیں کر سکتی, روڈز پہ نہیں نکل سکتی. ہمارا معاشرہ جو ہے اس چیز کو اجازت نہیں دیتا. معاشرہ ہمارا اجازت نہیں دیتا. خواتین نے باقاعدہ طور پر جو اس ریلی میں حصہ لیا, ان کا کہنا ہے کہ خواتین میں شعور پیدا کرنا ہے کہ سائیکلنگ بھی خواتین کر سکتی ہیں, اور آگے مردوں کا شانہ بشانہ جو ہے خواتین باقاعدہ طور پر ہر کام میں چل سکتی ہیں. اس ریلی کا مقصد یہ ہے. جی, اہم خبر ہے تحریک عدم اعتماد اور ریکوزیشن کا معاملہ. اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے اسمبلی سیکریٹریٹ کے قانونی ماہرین کا اہم اجلاس آج اپنی رہائش گاہ پر طلب کر لیا ہے. اسپیکر اسد قیصر ریکوزیشن پر اجلاس 21 کی بجائے 25 مارچ کو بلانے کی تجویز پر قانونی رائے لیں گے. رولز کے مطابق 22 مارچ ریکوزیشن پر اجلاس بلانے کی آخری تاریخ ہے. اس بارے میں مزید ڈیٹیلز لیں گے ڈیپٹی بیورو چیف نیوز اسلام آباد علی شیر ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. جی علی شیر. جی بالکل, یہ حکومت نے طے کیا تھا کہ 21 مارچ کو قومی اسمبلی کا اجلاس بلا کر اس میں خیال زمان اورگزئی جو کہ تحریک انصاف کے رکن تھے, وہ فوت ہو گئے تھے, ان کے لیے دعا منعقد کر کے اس کو 25 تک ملتوی کر دیا جائے. اس دوران یوم پاکستان کی پریڈ بھی آسانی سے گزر جائے گی, اور ساتھ ساتھ جو ہے OIC کا اجلاس ہے وہ بھی ہو جائے گا. تو اس کے بعد تحریک عدم اعتماد کی کارروائی شروع کر دی جائے گی 25 سے. لیکن جب اپوزیشن نے یہ دھمکی دی کہ 21 کو اگر کیا گیا اور تحریک عدم اعتماد جو ہے اس پہ کارروائی شروع نہ کی گئی, جب بلاول بھٹو زرداری نے کہا, تو اس سے حکومت کو جو ہے وہ کہا جائے کہ پریشانی لاحق ہوئی کہ کہیں واقعی یہ ادھر دھرنا نہ دے دے ایوان میں, اور OIC کا اجلاس نہ ڈسٹرب ہو جائے. اس کی وجہ سے پھر اب یہ مشاورت کی جا رہی ہے قانونی طور پر
کہ کیا واقعی 21 کے بعد 25 کے اجلاس بلا لیا جائے تو رول کی خلاف ورزی تو نہیں ہے؟ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ علی شیر آپ کا۔ حق دو تحریک کے زیر اہتمام گوادر میں دھرنا چوتھے روز میں داخل ہو چکا ہے۔ دھرنا بلوچستان کی سمندری حدود پہ غیر قانونی ماہی گیری کے خلاف دیا جا رہا ہے۔ تحریک کے قائد مولانا ہدایت الرحمان کہتے ہیں سندھ کا ٹرالر مافیا بلوچستان کے سمندری وسائل کا استحصال کر رہا ہے۔ اس بارے میں تفصیلات جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے کوئٹہ میں موجود ہمارے بیورو چیف محمد کاظم سے۔ محمد کاظم، اپڈیٹ کیجئے گا۔ دیکھیں، ابھی تک حکومت کے ساتھ حق دو تحریک بلوچستان کا کوئی مذاکرات وغیرہ نہیں ہوئے، جس کی وجہ سے یہ جو دھرنا ہے آج چوتھے روز بھی جاری ہے، اور جو تحریک کے قائد ہیں ان کی جانب سے آج لوگوں کو کال دی گئی ہے کہ وہ بڑی تعداد میں دھرنا میں شرکت کے لیے آ جائیں، اور وہ دوپہر کو اس حوالے سے کوئی اہم خطاب کریں گے اور آئندہ کے لائے عمل کا اعلان کریں گے۔ یہ دھرنا پچھلے سال دسمبر میں بھی دیا گیا تھا جی، اور دسمبر میں حکومت کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا اس کے بعد جو ٹرالر تھے غیر قانونی ماہی گیری کے وہ رک گئے تھے، لیکن اب جو دھرنے کے جو قائد ہیں یا عقد و تحریک کا یہ کہنا ہے کہ اب دوبارہ ان کو چھوڑا گیا ہے اور وہ آ رہے ہیں اور دوبارہ جو ہے نا غیر قانونی ماہی گیری کر رہے ہیں بلوچستان۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ محمد کاظم آپ کا۔ کراچی اوپن تائیکوانڈو چیمپئن شپ کا آغاز ہو گیا ہے۔ 2 روزہ ایونٹ میں 350 مارشل آرٹسٹ شرکت کر رہے ہیں۔ کراچی سے زاہد غفار کی رپورٹ۔ این ڈی یونیورسٹی میں کراچی اوپن تائیکوانڈو چیمپئن شپ سندھ بھر سے 16 ٹیموں کے 350 سے زائد مارشل آرٹسٹ کی شرکت، سینئرز اور جونیئرز کے درمیان مقابلے ہوئے۔ 16 ٹیمیں ہمارے پاس پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں، جس میں کراچی کے تمام ڈسٹرکٹس کی ٹیمیں، اس کے علاوہ حیدرآباد، سکھر، میرپور خاص اور بے نظیر آباد کی بھی ٹیمیں شامل ہوئی ہیں۔ لڑکے اور لڑکیاں ملا کر 350 سے اوپر پارٹیسپینٹس ہیں اس میں جو پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں۔ خواتین کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ ایسے ایونٹس کے انعقاد سے ان کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ سٹینڈرڈ بہت ہائی ہے تائیکوانڈو کا، اگر اسی طرح بڑھتا رہا تو بہت انٹرنیشنل لیول پہ ہم جا سکتے ہیں۔ یہ بہت کام آتی ہے، لڑکیوں کے لیے بہت بینیفٹ دیتا ہے، لڑکیوں کو ایک پلیٹ فارم دے رہا ہے کراچی سندھ، لڑکیوں کو اس چیز میں آگے آنا چاہیے۔ اس میں لڑکیوں کو بہت سے فائدہ بھی ہوتا ہے، اور اچھی بات ہے کہ یہاں پہ کراچی اوپن فائٹ ہوئی ہے۔ انشاءاللہ اور بھی میں دعا کروں گی کہ اور بھی فائٹس ہوتی رہیں۔ پہلے روز انڈر 14 سے لے کر انڈر 18 ایج کیٹیگریز کے مقابلے ہوئے۔ ان مقابلوں کے فاتحین میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرمین منظور حسین کے ساتھ زاہد غفار، نیو نیوز، کراچی۔ چنیوٹ میں نیزہ بازی کے ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ ایونٹ میں پنجاب بھر سے 60 ٹیموں نے حصہ لیا۔ اس حوالے سے آئیے دیکھتے ہیں راجہ نواز ماہی کی رپورٹ۔ رنگ برنگے کپڑوں میں ملبوس کھلاڑی، خوبصورت اور برق رفتاری سے دوڑتے گھوڑے، گھوڑے کی پیٹھ پر بیٹھ کر نیزے سے زمین سے میخ اکھاڑنے کا منظر دیکھنے والوں کو اپنے سحر میں جکڑ لیتا ہے۔ چنیوٹ میں نیزہ بازی کا ٹورنامنٹ پنجاب بھر سے 60 ٹیموں نے حصہ لیا، جن کے درمیان سنگل اور سیکشن مقابلے ہوئے۔ ڈھول کی تھاپ پر شہنائی کی مدھر دھن نے ہر طرف پنجابی ثقافت کے رنگ بکھیر دیے۔ ملک بھر دے تقریباً 60-65 ٹیم آئی ہے، ثقافتی اور نوابی کھیل ہے جی۔ ملک بھر دے پاکستان دے اچھے سوار انٹر ہوئے نے جی۔ سنگل سیکشن نیزہ بازی ہو رہی ہے جی، تے بڑا پرامن سکون ماحول ہے جی۔ دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں کی طرف سے بھرپور کھیل کا مظاہرہ۔ کھلاڑیوں کے داؤ پیچ اور گھوڑوں کو دوڑتے دیکھنے کے لیے تماشائیوں کی بڑی تعداد امڑ آئی۔ آخر میں جیتنے والے کھلاڑیوں کو انعامات سے نوازا گیا۔ راجہ نواز ماہی، نیو نیوز، چنیوٹ۔ ویلکم بیک۔ پنجاب حکومت نے رمضان پیکج کے لیے 8 ارب روپے مختص کر دیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں رواں برس رمضان بازاروں میں عوام کو 2021 کی قیمتوں کے مطابق اشیاء ضروریہ دستیاب ہوں گی۔ رمضان بازاروں میں سبزیوں، پھل اور دالوں کی سستے داموں فراہمی پر 1 ارب 25 کروڑ روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔